अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। वो नगमा बुलबुले रंगी नवा एक बार हो जाए, कली की आंख खुल जाए, चमन बेदार हो जाए। चला जाता हूँ हंसता खेलता मौजे हवादिस से, चला जाता हूँ हंसता खेलता मौजे हवादिस से, अगर आसानियाँ हों ज़िंदगी दुश्वार हो जाए। आप सभी दोस्तों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। आज भी हमारी यही दुआ रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में कि हमारे देखने वाले, हमारे मुहिब नाजरीन जहाँ कहीं भी रहें, खुश खुरम रहें, बसहत सलामत रहें, बखैर आफ़ियत रहें और ज़िंदगी के मामलात में रवां दवा रहें। नाज़रीन मोहतरम, ज़िंदगी का एक और नया दिन, और ये नया दिन अपनी झोली में हर बार कुछ नयापन लेके आता है। फिर ये खुशियों की सूरत में हो, फिर ये दुश्वारियों की सूरत में हो, आजमाइशों की सूरत में हो या चैलेंजेस की सूरत में हो। जब ये दिन खुशियां लेकर आए तो हम इजहार तशक्कुर करते हैं, इजहार मसरत करते हैं, लेकिन मसला तब दरपेश होता है जब ये नया दिन हमारे लिए कुछ चैलेंजेस लेकर आए। इसमें दो ही सूरतें हैं, या तो हम ज़िंदगी के तल्ख सवालात से हमेशा भागते रहें, नजरें चुराते रहें और इस गलत फहमी में रहें कि हम जितना भागेंगे इन सवालात से ये सवालात मिट जाएंगे, या फिर दूसरा तरीका ये है कि हम इन चैलेंजेस का सामना करें, खुद को तैयार करें। कुछ देर के लिए ज़रूर सख्ती का सामना होगा, तलखी का सामना होगा, हमें शायद दुश्वारियों और दिक्कतों का सामना करना पड़े, लेकिन फिर इवेंचुअली जब इंसान साबित कदम हो, उसका इरादा पुख्ता हो, पुरअज़्म हो, तो कितने ही मुश्किल सवालात ज़िंदगी आपके हिस्से में पूछे और कितनी ही मुश्किल हालात से आपको नबर्द आज़मा कराए, तो आपकी परसिवरेंस, आपकी डेडिकेशन और आपकी लगन, और आप अगर फोकस्ड हों तो सभी मुश्किलात जो हैं वो आसान हो जाती हैं। अब ये दो तरीक़े कार हैं ज़िंदगी गुजारने के। हम ये नहीं कहेंगे कि आपको किस चीज़ का इंतखाब करना चाहिए। आप ज़ीरक हैं, आप जानने वाले हैं, आप बाशऊर हैं, हमसे ज़्यादा जानते हैं। द चॉइस इज़ ऑल योर्स। आज मैं रहूँगा आपके साथ प्रोग्राम में काजी मोहम्मद अमार, और मेरे साथ रहेंगी अरीबा। अस्सलाम वालेकुम अरीबा, क्या हाल है? आप ठीक हैं? मैं ठीक हूँ, आप खैरियत से कैसे हैं? जी बिल्कुल सब ठीक? जी। कितनी खूबसूरत तरीके से आपने शुरुआत की प्रोग्राम की, जो दो सिचुएशंस ज़िंदगी की आपने बयान की, जिसमें हमें एक जो है खुशियों की डाल बनती है, एक झोली में खुशियों की डाल दी जाती है और कभी गम भी आता है। इस बात को मैं मौसम के साथ रिलेट कर रही हूँ क्योंकि विंटर्स आ चुके हैं, तो कई कश्मीरी लोग बोल रहे हैं हाय वांदा वाइन क्या करो, इशू चैलेंजिंग, इशू थोड़ा एफर्ट्स पे लगा विनात्मक। तो यही बात, लेकिन इसकी भी अपनी खूबसूरती है। किसी न किसी तरीके से, किस तरीके से हमें टॉलरेंट बनाता है और किस तरीके से हम एज एन हैबिटेट इसमें जो सर्वाइव कर रहे हैं, अडेप्ट करते हैं और टॉलरेट करते हैं, और हमारे अंदर वो डेवलप हो चुका है कि हम इसको सफ़र भी कर सकते हैं और फेस भी कर सकते हैं। देखिए, आपने बहुत अच्छा इसको कनेक्ट किया। मेरा भी यही मकसद था कि ज़िंदगी का नया दिन जो है ना, ये चैलेंजेस जब आते हैं तो हम इनसे छुप नहीं सकते। अब देखिए, मौसमी हालात में जो तब्दीली रोनुमा हुई,
یہ ہمارے لیے الارم بیل جو ہے نا وہ بج گئی. الارم بیل یہ ہے کہ بھائی موسم سرما آ رہا ہے, آپ اپنی تیاریاں کر لیجیے. اب اگر آپ دیکھیں ہمارے بزرگ کیا کیا کرتے تھے, یتھے ہرد تم وٹان ات تم لاگان سردی ہندس موسمس خاطر تیاری کریں. تمہ وز حالانکہ یہ فیسلٹیز تمہ ژین ہند پیوان کرن پروکیورمنٹ, زیون اس پیوان انن یا باقی چیز یم تہ گرن مز ہۄکھ سیُن ٲسۍ انان یا گرم ملبوسات ٲسۍ انان. تمہ سۭتۍ کیٛاہ اوس گژھان ارلی پریپیئرڈنیس سۭتۍ چھُ یہ گژھان کہ اکھ چھ چیز گۄڈے گرن مز یوان, تُہۍ چھِو خود کفیل بنان, تُہۍ چھِو سفیشینٹ سیلف سفیشینٹ بنان. بیاکھ چھُ یہ کہ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پتہٕ لیٹ نیران چھِ یِمن چیزن ہٕنٛز خریدٲری کرنہِ, تُہۍ وٕچھِو ژیٖنن تہِ چھُ پتہٕ آسان باو ہُریومُت, زیُن تہِ چھُ آسان درٛوگ گوٚمُت, پلو تہِ چھِ آسان درٛوگۍ گٔمٕتۍ. تہٕ یُس یہِ چیلینج چھُ اسہِ وٕنکٮ۪ن سردی ہٕنٛدِ موسمُک, مےٚ چھُ باسان اتھ منٛز شکایت کرٕنۍ چھنہٕ جان کینٛہہ, کیازِ کہ اسہِ چھُ پاے ییٚتہِ چھُ ونٛدٕ آسان کرٛوٗٹھ, شیٖن تہِ چھُ پیوان. اسلیے اگر أسۍ اتھ خٲطرٕ گۄڈے پیشگی تیٲری تھاوو تہٕ اتھ چیلینجس تہِ انشاءاللہ کرو أسۍ اصل پٲٹھۍ مُقابلہٕ. انجوائے کرو بیٚیہِ انجوائے کرو وۄنۍ ییٚلہِ وارٕ کار یم ونٹر ایکٹیویٹیز سٹارٹ گژھن, ہرسہٕ ہٮ۪ن ہرسہٕ گٔے بنان, مےٚ بوٗز واریاہن جاین چھُ ہرسہٕ سٹارٹ گوٚمُت تہٕ مگر وٕنہِ کھیوٚو نہٕ اسہِ سیٖزنُک گۄڈنیُک ہرسہٕ کینٛہہ. انشاءاللہ ییٚلہِ کھٮ۪مو تُہۍ کرو ضروٗر مُطلع انشاءاللہ. ویسے وۄنۍ کرو آغاز تیٚلہِ موسم تہٕ ٹریفک سۭتی, کیونکہ ہمارے پہ ذمہ داری ہے آپ تک جو ضروری معلومات ہے وہ پہنچانے کی ہے موسم اور ٹریفک کے حوالے سے. تو موسم کے حوالے سے بات کرتے ہیں, آج بھی بارشیں ہونے کی امکانات جو ہے گنجائش ہے. اور شری نگر کی بات کریں تو دن کا زیادہ سے زیادہ 13 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 7 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے. جموں میں بھی آج بارشیں ہونے کے امکانات ہے. جموں میں دن کا زیادہ سے زیادہ 22 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 16 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے. نیشنل ہائی وے کی بات کریں تو آج دونوں اطراف سے چھوٹی بڑی گاڑیوں کو چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مغل روڈ اور ایس ایس جی روڈ پہ بھی دونوں اطراف سے گاڑیوں کو چلنے کی اجازت دی گئی ہے. لیکن چونکہ آپ جانتے ہیں بہت سے علاقوں میں برف باری ہونی شروع ہو چکی ہے, تو آپ جب بھی سفر پہ نکلے ایک بار رابطہ ضرور کریں. بہت شکریہ اریبہ. اور یہ جو موسمی صورتحال رونما ہوئی ہے, بہت سارے سیاحوں کے لیے یہ بہت ہی خوشی کا باعث بن کے آئی, کیونکہ وہ لوگ آئے تھے سری نگر کا آٹم دیکھنے, کشمیر کا آٹم دیکھنے, لگے ہاتھوں انہوں نے سنو فال بھی دیکھ لیا. اور کچھ علامات ہوتی ہیں جن کی وجہ سے ہمیں لگتا ہے کہ موسم سرما کی آمد ہے, اور ان علامتوں میں سب سے بڑی علامت ہے جب پاور کرٹیلمنٹ اسکیڈول سامنے آئے. اور کل جے کے پی ڈی سی ایل کی جانب سے وہ اسکیڈول جو ہے جاری کیا گیا, اور اس کے مطابق میٹرڈ ایریاز میں 4.5 آورز کی کٹوتی ہوگی, 4.5 گھنٹے کی کٹوتی ہوگی, اور جو میٹرڈ ایریاز ہیں وہاں 8 گھنٹے کی کٹوتی ہوگی. حالانکہ اس بار جو ہے میٹرڈ اور نان میٹرڈ میں نے بتا دیا کہ جو میٹرڈ ہیں وہاں پہ 4.5 گھنٹے, اور جو نان میٹرڈ ہیں وہاں 8 گھنٹے کی کٹوتی ہوگی. اس بار جو ہے بجلی کا نظام جو ہے تھوڑا سا ناقص ہی رہا, لوگوں کو شکایت رہی. تو اب چونکہ سردیاں آنے والی ہیں تو اعلیٰ حکام سے, حکومت سے ہماری مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ اس نظام کو مستحکم بنایا جائے, کیونکہ جو پھر موسم سرما میں دشواریوں اور دقتوں کا سامنا عام لوگوں کو کرنا پڑتا ہے, انہیں بھی راحت کی سانس آئے اور وہ بھی جو ہے راحت محسوس کریں. خیر, ہم پروگرام کا آغاز جو ہے موسیقی سے کرتے ہیں. آپ کی صبح کو پرکیف بنانے کے لیے, پرسرور بنانے کے لیے ایک نغمے کا انتخاب ہوتا ہے ہمیشہ پروگرام میں. آج منیر احمد میر صاحب کی آواز کا انتخاب ہے. سنتے ہیں ان کی آواز میں ایک خوبصورت سا نغمہ. اس کے بعد ایک بہت ہی دلچسپ ملاقات ہونے والی ہے ہمارے مہمان سے. آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. روزنی کس آو سمسار رسینیونم کرا, روزنی کس آو سمسار رسینیونم کرا, روزنی کس آو سمسار رسینیونم کرا.
خاشیل کرنی اسماعیل سے چھاول گو اظہار او خاشیل کرنی اسماعیل سے چھاول گو اظہار نر زنگ گنجی نئی راجزاد سے رسیونم کرا نر زنگ گنجی نئی راجزاد سے رسیونم کرا روزن کسرام سمسار سے رسیونم کرا پتھ شم سے چھارا پروردگار پوپ گت کے پتھ شم سے چھارا پروردگار دیدار جتنس پٹھ عرش سے رسیونم کرار دیدار جتنس پٹھ عرش سے رسیونم کرار روزن کس آب سمسار سے رسیونم کرار سندری سورگوم شریفان سے زرما دور سندری سورگوم شریفان سے زرما دور مرما کر کیا تطفیرات سے رسیونم کرار مرما کر کیا تطفیرات سے رسیونم کرار روزن کس آب سمسار سے رسیونم کرار تار میں دتمو دریا وسے تور چھن واتانا تار میں دتمو دریا وسے تور چھن واتانا خبر چھے پاک ذات سے رسیونم کرار
खबर छे पाक जात से रसे न्यूनम करार रोज निकुस आ संसार से रसे न्यूनम करार रसे न्यूनम करार रसे न्यूनम करार रोज़ कुस आव संसार सतई रसई न्यूथम करार। ये खूबसूरत बात है तुम मुनीर अहमद मीर साहब ने खुश लहन आवाज़ में बोझा। नाज़रीन मोहतरम, हम हमेशा ये तस्वुर करते हैं कि आपके हंसते मुस्कुराते चेहरे हमें इस वक्त इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, और आपके चेहरों पे मज़ीद मुस्कुराहट लाने के लिए और एक फ़ख्र का एहसास आपके दिलों में बेदार करने के लिए आपको मुतल्ला करते चलूँ, आपके गोश गुजार करते चलूँ कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी USA हर साल एक सर्वे करती है। पूरी दुनिया में जितने भी रिसर्चर्स हैं मुख्तलिफ फील्ड से, उनके काम को परखती है, एनालाइज करती है कि किस रिसर्चर ने किस फील्ड में मयारी काम किया है और काबिल तहसीन काम किया है, और उसी के मुताबिक एक फ़हरिस्त मुरतब करती है, एक फ़हरिस्त तरतीब देती है जिसका नाम टॉप 2 साइंटिस्ट्स होता है। यानी दुनिया के टॉप 2 साइंटिस्ट की इस फहरिस्त में फिर लोगों के नाम आते हैं। हमारी खुशकिस्मती, हमारी खुशबख्ती कि कश्मीर यूनिवर्सिटी से 11 साइंटिस्ट्स उस लिस्ट में, उस फहरिस्त में हैं, और इससे और बढ़कर एजाज़ हमारे लिए ये कि उन्हीं साइंटिस्ट की फहरिस्त में से एक साइंटिस्ट हमारे स्टूडियो में आज तशरीफ़ फरमा डॉक्टर मंजूर अहमद मीर साहब, ब्रेस्ट कैंसर रिसर्चर, एक बहुत ही सीजन रिसर्चर हैं, एक मुहक्किक हैं। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में फिर से एक बार बहुत बहुत शुक्रिया आपका ज़हर साहब। मैं DD कश्मीर का और आप सब एंकर्स का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि यहाँ पे आने का। ये मेरी चौथी मुलाकात है जहाँ तक मुझे याद है। नहीं, हमने आपको मौका नहीं दिया, आप हमें बार बार मौका देते हैं आपको यहाँ बुलाने का। तो आप ये काबिल तहसीन है आपकी ये कोशिशें और काविशें कि अभी कुछ ही अरसा हो गया होता है कि हमें खबर मिलती है कि आपने ये फ़लाँ कारनामा किया है, आपका नाम इस फहरिस्त में आया है, आप यहाँ पे नॉमिनेट हुए हैं, और फिर हम मजबूर हो जाते हैं कि आपको फिर से एक बार मदऊ करें और अपने नाज़रीन तक ये बात पहुँचाएँ कि हमारे यहाँ कितने आला पाए के रिसर्चर्स हैं, मुहक्किक हैं, जो बहुत अच्छे और अहम मौज़ूआत पे बहुत मयारी काम कर रहे हैं। आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। अब चूँकि ये चौथी मुलाकात है हमारी और आपके बारे में बहुत कुछ अब जान भी चुके हैं, आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में, लेकिन शायद कुछ नए नाज़रीन प्रोग्राम को देख रहे हों तो उनके लिए थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ, उसके बाद हम अपने असल मौजू पे आएंगे। जैसे आपने वजह फरमाया कि मेरा नाम डॉक्टर मंजूर अहमद मीर है, मैं एक कुपवारा ज़िले के एक तहसील तरहगाम से आता हूँ। आप तरहगाम एक कस्बा, एक तवारीखी कस्बा है, वो गंगा जमनी तहजीब की एक अलामत भी है। बिल्कुल, वहाँ हिंदू मुस्लिम भाई सब एक साथ रहते हैं। अगर आप देखेंगे कि वहाँ पे मस्जिद और मंदिर का एक क़याम है, उसको एक कम्प्लेक्स की शेप में बनाया गया है। क्या बात। जो पानी निकलता है वो एक चश्मे से निकलता है, तो दोनों मंदिर और मस्जिद के बिल्कुल सामने में है वो। अच्छा। तो गंगा जमनी तहजीब की उससे बढ़कर मिसाल नहीं मिल सकती है आपको। बिल्कुल सही बात। तो वो दानिश्वरों का इलाका है, बहुत सारे रिसर्चर्स, बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटर्स उस इलाके से आए हैं। तो मैं भी उसी तरहगाम से एक सनद सवाइल वहाँ से हूँ। तो मेरी इब्तदाई तालीम वहीं पे हुई, तरहगाम में ही, गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल से। फिर वहाँ से निकल के हम डिग्री कॉलेज बेमना में हमारा एडमिशन 1995 में 12th में ग्रेजुएशन में हुआ। उसके बाद तालीमी सफ़र के लिए बाहर जाना पड़ा। फिर वहाँ से PhD जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी और CSIR का एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबियल टेक्नोलॉजी, तो वहाँ पे मेरा PhD हुआ। जब मैंने JRF 2002 में पहली बार मैंने JRF किया था, उसके बाद लगातार 4 बार मैंने वो एजाज़ पाया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। माशाल्लाह। तो उसके बाद रिसर्च की मैंने रिवर्स कोस्टिमुलेशन पे, ब्रेस्ट कैंसर, वो कैंसर जो नॉर्मल कैंसर्स के बारे में और इन्फेक्शस डिजीज़ के बारे में। जी। तो 2008 के आसपास मेरा PhD कंप्लीट हुआ। उसके बाद
نوکری کے سلسلے میں ایک نوکری ملی پہلے ایز +2 لیکچرر پبلک سروس کمیشن کے تھرو میرا سلیکشن ہوا 2008 میں. 2009 میں پھر میرا اسسٹنٹ پروفیسر کا سلیکشن ہوا پبلک سروس کمیشن کے تھرو, اور فارچونیٹلی آئی واز اے ٹاپر ان دیٹ لسٹ. تو پھر 2011 میں مجھے نوڈل آفیسر بنایا گیا کپوارہ یونیورسٹی کیمپس کا. تو اس کے لیے وہ لینڈ ایکوزیشن وغیرہ 1-2 سال لگے اس میں. وہ کیمپس اسٹیبلش ہو رہا ہے آج کل. تو آئی ایم پراؤڈلی آئی کین سے دیٹ از ناؤ گیٹنگ فنکشنل. اس بار وہاں ایڈمیشنز وغیرہ بھی ہوئے ہیں. تو اس کے بعد 2012 میں میری تعیناتی, میرا سلیکشن ہوا کشمیر یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف بایو ریسورس سے. نیا ایک ایمرجنگ سبجیکٹ تھا, ایک ڈپارٹمنٹ تھا. تو تب سے لے کے پھر میرا 2-3 سال کے لیے ریسرچ کے سلسلے میں باہر بھی جانا پڑا. ایک نیورو ریویسکولرائزیشن کا پروجیکٹ ایک تھا مانچسٹر یونیورسٹی, بارسلونا یونیورسٹی اسپین اور مجمع یونیورسٹی سعودی عربیہ کے بیچ میں. تو 2-3 سال کے لیے میں وہاں پہ بھی گیا. یہ جو آپ کا بیرون ممالک میں سفر رہا ہے, اب دیکھیے کپوارہ کے ترہگام سے ایک لڑکا اپنی تعلیم مکمل کر کے دنیا کی ٹاپ یونیورسٹیز میں جاتا ہے اور تحقیق کے اس پورے منظرنامے کو دیکھتا ہے, اس کا تجزیہ کرتا ہے. اب چونکہ بہت سارے لوگ کپوارہ سے بھی آپ کو دیکھ رہے ہوں گے, اور یہ ایک احساس تعلق ہوتا ہے جب آپ کے علاقے سے کوئی مہمان اس کیا کہتے ہیں مرتبے پہ پہنچے, اس درجے پہ پہنچے, تو لوگ انسپریشن سیکھ کرتے ہیں. تھوڑا بہت ترہگام کے بارے میں ہمیں بتائیے, کیونکہ آپ کا جب بچپن کا دور تھا, جب آپ تعلیم وہاں حاصل کر رہے تھے, ان ٹرمز آف فیسلٹیز, ان ٹرمز آف ایجوکیشن, ٹرانسپورٹ, کیا فیسلٹیز تھیں اس علاقے میں اور اب کتنی تبدیلی آئی ہے؟ ترہگام کی میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ایک تواریخی علاقہ ہے. تو ترہگام کے بارے میں یہ تھا کہ یہ چھوٹے چھوٹے 30 کاسٹس یا 30 چھوٹے چھوٹے گاؤں یا طبقوں سے بنا ہوا ہے. ترہگام. تو یہ مہاراجے کے زمانے سے ہی کہ پوری جو فصلیں وہاں پہ آس پاس کے علاقوں سے ملتی تھی, تو اس کو ترہگام میں ہی جمع کیا جاتا تھا. تو جو ہم نے بھی سنی ہے کہانیاں وہاں کے بارے میں, لیکن وہاں سے پہلے زمانے سے ہی دانشور نکلتے آئے ہوئے ہیں. اور جو ایجوکیشن کا سسٹم تھا, ایک ہائی اسکول تھا وہاں پہ, پھر ایک ہائر سیکنڈری ہوئی, ابھی ایک کالج بھی ہے پڑوس میں ہی 5-6 کلومیٹر کی دوری پہ. تو لیکن یہ کہ نیشنل ہائی وے جو 44 آج کی ڈیٹ میں ہے اس کے اوپر ہی واقع ہے. یہ جو کپوارہ سے کرنا روڈ جاتی ہے اس کے اوپر واقع ہے. روڈ ایکسیسیبلٹی اچھی تھی. ان ٹرمز آف فیسلٹیز کی 1960s میں بھی ہیلتھ سینٹر وہاں پہ ہوا کرتا تھا, اور یہ ایک سینٹرل پلیس تھی اس علاقے کے لیے. تو تب بھی فیسلٹیز تھوڑی بہت تھی ہی, لیکن فائنینشیل ریسورسز یا ٹرانسپورٹیشن سری نگر تک آنا جانا سمبھو نہیں ہو پاتا تھا. ایک دن میں کہ مطلب آپ یہاں آئے سری نگر ٹو اینڈ فرو نہیں ہو پاتا تھا. آج کی ڈیٹ میں سویرے آپ 7 بجے شروع کریں تو 11-12 بجے تک آپ واپس بھی پہنچ سکتے ہیں. تو تبدیلیاں بہت آئی ہیں روڈ انفراسٹرکچر کے حوالے سے, الیکٹرسٹی کے حوالے سے, سینیٹیشن کے حوالے سے. تو اور ایجوکیشن سینیریو بھی چینج ہوا ہے تب سے. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ تب بھی ایجوکیشن سینیریو وہاں پہ ٹھیک تھا, اور آج بھی وہاں پہ کہ بہت سارے لوگ وہاں سے تعلیم حاصل کر کے باہر پہلے بھی جا چکے ہیں اور آج بھی جا رہے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم اپنے اصلی موضوع پہ بات کریں, چونکہ آپ نے کہا کہ تب بھی فیسلٹیز تھی اور ہیلتھ سینٹرز تھے, سب کچھ ایجوکیشن پرووائڈ ہو رہی تھی, لیکن مجھے معلوم ہے, ناظرین بھی یہ جاننا چاہیں گے, میں بھی, کہ یہ جو آپ کا انٹرسٹ ایک اسپیسیفک فیلڈ میں ہے, ریسرچ کے ایریا میں, یہ بچپن کا خواب تھا یا یہ اس سفر میں چلتے چلتے یہ خواب بن گیا, یا آپ نے ریسرچ میں قدم ایسے کہ بچپن میں پہلے جب میں اسکول میں ہی تھا تو اس سمے ہر کسی کے جیسے جیسے تعلیمی سفر آگے بڑھتا جاتا ہے, آپ کے ہورائزنز وائڈ ہوتے جاتے ہیں, تو آپ اپنے وہ متعین ہو ہی جاتا ہے راستے میں کہیں نہ کہیں چل کے. ہم ایک یہ چیز بھی مانیں گے کہ پہلے ہم سب کا خواب ہوتا ہے کہ 10+2 کر کے پھر ہم میڈیکل اسٹریم میں جائیں. پھر تب زمانے میں تھا کہ 50% آپ نے 10+2 میں لائے تو آپ کا ڈاکٹر بننا طے ہی طے ہے. گاؤں میں آپ ایلیجبل ہو گئے, لیکن گاؤں میں یہ تصور تھا کہ آپ بن ہی گئے شاید ڈاکٹر, کیونکہ کچھ ہی لوگوں کے 50% سے اوپر مارکس آتے تھے 12th میں. تو ہم نے بھی وہ کوشش کی,
لیکن مقدر کو کہیں اور لے کے جانا ہوتا ہے جی. تو ہم وی آر آل سبجیکٹڈ ٹو ڈیسٹینیشن. Destiny, تو وہ بھی کچھ ہے ہمارا مقدر ہے. ہم جی. تعین پہلے ہی ہمارے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کا تعین ہوا ہوتا ہے. جی. تو اس سلسلے میں ہم بھی آگے چلتے گئے لیکن ہارڈ ورک ہم نے کبھی نہیں چھوڑی. یہ بچپن سے ہی کہ محنت کرنی ہے چاہے جو بھی کچھ کرنا ہے. جب آپ محنت کریں گے تو جو اوپر والے نے آپ کے مقدر میں رکھا ہوگا تو وہ مل ہی جاتا ہے. ایک حساب سے نہیں تو دوسرے حساب سے. صحیح بات. بٹ میں اپنے فیلڈ سے سیٹسفائیڈ ہوں کہ جو بھی میرے مقدر میں رکھا تھا اللہ تعالیٰ نے, تو میں اس حساب سے بہت شکر گزار ہوں اپنے پیرنٹس کا, خاص کر کے اپنے والد صاحب کا. حاجی محمد بالامیر صاحب ان کا نام ہے. تو بہت بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے ایسی تعلیم دی ہمیں کہ صرف محنت کرنے کا وہ کہ ہمیشہ جس فیلڈ میں بھی جاؤ, جس نوکری میں بھی, جس پیشے میں بھی, جو بھی کام کرو آپ لگن سے کرو اور محنت سے کرو اور زندگی کے آخری پڑاؤ تک وہ نہیں چھوڑنا ہے. اور ان کا بھی یہ ہے کہ وہ ابھی 80 ٹچ کر رہے ہیں. تو وہ بھی سویرے اپنے بزنس کے سلسلے میں سویرے 7 بجے نکل کے رات کو 8-9 بجے گھر آتے ہیں. تو ان سے انسپائر ہوئے ہیں ہم بھی کہ جب وہ اس ایج میں محنت کر سکتے ہیں تو ہم بھی اپنے اپنے شعبے میں وہی محنت کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے. ان کو صحت مند عمر دراز سے نوازے. جیسا کہ آپ نے بہت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ پہ توجہ ہماری مبذول کرائی کہ کبھی کبھار انسان کے خواب کچھ اور ہوتے ہیں. جیسا کہ اریبا نے کہا کہ ریسرچ آپ کا خواب تو نہیں تھا. مجھے نہیں لگتا ریسرچ کسی کا خواب ہو سکتا ہے بچپن میں, کیونکہ ایک بہت ریگرس اور تھارو پروسیس ہے. لیکن کچھ خواب ہوتے ہیں ہمارے, ہر کسی کے ہوتے ہیں, چھوٹے بڑے خواب تو ہوتے ہیں. لیکن تقدیر جب کسی اور راہ پر آپ کو گامزن کرے تو زندگی میں سب سے امپورٹنٹ ہے ایکسیپٹنس. آپ اس کو تسلیم کریں کہ یہ رضا الہی. بعض لوگ جو ہیں وہ یہ ایک ارادہ, ایک مسلمہ بنا دیتے ہیں کہ ہمیں ڈاکٹر ہی بننا ہے یا انجینئر ہی بننا ہے. جب وہ پھر وہاں نہیں پہنچ پاتے تو ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, اینزائٹی میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور انہیں پھر آگے کوئی راہ نہیں دکھتی. آپ نے اپنی زندگی میں یہ ایکسیپٹنس کا جذبہ جو ہے اس کو عملایا ہے اور الحمدللہ اس تقدیر نے, اس مقدر نے آپ کو بیرون ممالک کی سیر کرائی, ایسی جگہوں پہ پہنچایا جہاں پہ ہم جانے کا صرف تصور کر سکتے ہیں یا خواب دیکھ سکتے ہیں. آپ بہت ساری یونیورسٹیز میں گئے ہیں باہر, تو اس سفر کے بارے میں ہمیں بتائیے کہ کیا دیکھا آپ نے وہاں, ریسرچ کے حوالے سے کیا سینیریو ہے؟ اگر ہم باہر کی یونیورسٹیز کو اور اپنے یونیورسٹیز کو موازنہ کریں تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کسی حد تک صحیح ہے, کیونکہ ان یونیورسٹیز کی ایک اپنی تاریخ ہے, ان کا ایک سٹیٹس ہے, وہ کن کنٹریز میں ہے, وہ ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, ہم ڈیولپنگ کنٹریز, وہاں کا سسٹم. پھر اگر ہم دیکھیں گے ان کا جو ایئر آف اسٹیبلشمنٹ ہے, کچھ یونیورسٹیز امریکہ میں دیکھیں گے ییل, اسٹینفورڈ, میساچیٹس, کوئی بھی انسٹیٹیوٹ آپ دیکھ لیجئے وہ 5-6 سال کی ان کی لیگیسی ہے. پھر آپ دیکھیے وہاں کی فنڈنگ سسٹمز, اگر آپ اسٹینفورڈ کا ہی دیکھیں گے تو کارپس فنڈ ہے $86+ بلین, 86 جو یہاں سے المنائی نکلتے ہیں, پڑھ کے نکلتے ہیں, وہ پھر اپنی یونیورسٹی کو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں بعد میں. اور اگر ان ہماری یونیورسٹیز کا آپ دیکھیں گے تو وہاں اللہ کا ہی فضل ہے. ٹھیک, تو اس حساب سے پھر ان کے بجٹس میں بھی دیکھیے ان کے کتنا یونیورسٹیز کی طرف ہوتا ہے. تو ہماری یونیورسٹیز اور ان کا موازنہ نہیں کر سکتے آپ ڈائریکٹلی, لیکن انڈائریکٹلی اگر ہم دیکھیں گے کہ ہم کتنا ریسورس ان پٹ اپنی یونیورسٹیز میں لگاتے ہیں, پھر وہاں سے آؤٹ پٹ کتنا نکلتا ہے. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں وثوق سے کہ جتنا ان پٹ جاتا ہے ہماری یونیورسٹیز میں, فائنینشیل ریسورسز ہیں, باقی کنسٹرینز ہیں, ہیومن ریسورسز ہیں, ابھی ڈیولپنگ کنٹریز ہے, تو اس حساب سے مجھے لگتا ہے کہ جو آؤٹ پٹ ہماری یونیورسٹی سے نکلتا ہے وہ بہت زیادہ ہے. کیونکہ آپ دیکھیں گے کشمیر یونیورسٹی ایک یونیورسٹی ہے جو ابھی 1947 سے 49 سے اسٹیبلشمنٹ ایئر, پھر ابھی 72 سال کا وہ سسٹم ہے. تو آپ اس یونیورسٹی کو ییل کے ساتھ یا اسٹینفورڈ کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے, لیکن آپ اگر دیکھیں گے اس کے پروڈکٹس کشمیر یونیورسٹی کے جو بھی بایو کیمسٹری ڈپارٹمنٹ سے, بایو ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ سے, باقی مختلف شعبہ جات سے, دنیا کے بہت ٹاپ یونیورسٹیز میں ایڈمنسٹریٹرز, اکیڈمیشینز, سائنٹسٹس بھی
ہیں. تو اس حساب سے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہماری اس یونیورسٹی سے اور ہماری یونیورسٹی کا اگر نیشنل لیول پہ بھی رینکنگ دیکھیں گے یا انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہمارا بھی NIRF رینکنگ ہے جب سے ہماری وائس چانسلر نے یہ سنبھالا ہے پچھلے سال 2 سال سے. تو آپ دیکھیے 33rd رینک پہ NIRF رینکنگ میں ہے کہ نیشنل لیول پہ بھی اگر رینکنگ دیکھیں گے 33rd میں آنا, جبکہ بہت ساری یونیورسٹیز کمپیٹ کرتی ہیں ہزاروں کی تعداد میں. ابھی اگر نیک سسٹم بھی دیکھیں گے وہ بھی ایکریڈیشن سسٹم ہے تو نیک A+ ملا ہوا ہے ہم کو. تو ابھی ہم دوسرے نیک کے لیے جا رہے ہیں نیکسٹ ایئر. پھر اگر آپ دیکھیں گے کیوبیک رینکنگ یا دیکھیں گے ٹاپ 2% آف دا ورلڈ سائنٹسٹ جیسے ابھی آپ ذکر کر رہے تھے, تو اس میں بھی ہماری یونیورسٹی پیچھے نہیں ہے. کہ جب آپ دیکھیں گے کسی IIT سے 20 لوگ ہیں تو ہماری یونیورسٹی سے بھی 11 لوگ ہیں, تو یہ بھی ایک فخر باعث ہے, سگنیفیکنٹ نمبر ہے. دیٹ مینس ہم بھی آگے بڑھنے کی کوشش برقرار تو کر تو رہے ہیں, آگے بڑھ رہے ہیں. بالکل. ابھی ڈاکٹر صاحب ہم آپ سے اور بات کریں گے, مین موضوع پہ بھی بات کریں گے. ہمیں ناظرین جو ہے وہ بھی ویٹ کر رہے ہوں گے کہ کب ان تک بہت ضروری ہے اور بھی جانکاری آپ پہنچائے. لیکن ابھی ایک چھوٹا سا وقفہ ہے جس کے لیے ہم رکنا چاہیں گے. بس کچھ ہی دیر میں ہم واپس لوٹیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. وردان IVF سینٹر مگرمل باغ سری نگر پہلی بار 20 اکتوبر سے 27 اکتوبر تک فری کنسلٹیشن کیمپ کا انعقاد کر رہے ہیں, جہاں پر ان بے اولاد جوڑوں کو جو اولاد کی خوشی کے لیے ترس رہے ہیں فری کنسلٹیشن کی جائے گی. یاد رہے وردان IVF سینٹر وادی میں پچھلے 3 سالوں سے ان بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلا رہے ہیں جو اولاد سے محروم تھے. وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی قابلیت اور ان کے ڈاکٹروں کی ٹیم کی وجہ سے یہ ممکن ہو رہا ہے. آپ بھی اس فری کنسلٹیشن کیمپ کا فائدہ اٹھائیں, تشریف لائیں. وردان IVF سینٹر مگرمل باغ سری نگر. سیل نمبر 6005 944 300. کیا آپ شوگر, کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC99 پریمیم آیورویدک جوس. اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC99 جوس. یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا. ویدانت DC99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے. فٹ ویئر انکوائری کال آن 7006949946. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ گڈ مارننگ JNK. آج ہم ایک بہت ہی معتبر اور محترم محقق کی اچیومنٹس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. ڈاکٹر منظور احمد میر صاحب ہمارے مہمان ہیں. ان سے بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھانے سے قبل اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچانی ہیں. شروعات ایک اردو روزنامے سے اور پاور کرٹیلمنٹ اسکیڈول کے حوالے سے ہی خبر شائع ہوئی ہے. میٹر والے علاقوں میں 4.5, بغیر میٹر علاقوں میں 8 گھنٹے بجلی بند رہے گی. موسم سرما سے قبل ہی کٹوتی اسکیڈول جاری. کٹوتی کا دورانیہ 1.5 سے 2 گھنٹے ہوگا. میٹرڈ علاقے 3 گروپوں میں تقسیم. جی ناظرین, میرے پاس پہلا ایک انگریزی اخبار ہے, اس سے سرخی سنیے. سگنیفیکنٹ پلیوٹنٹس ڈیگریڈنگ واٹر کوالٹی آف ڈل ادر لیکس. دس از دا ریسرچ اسٹڈی. جی انگریزی روزنامہ ناظرین محترم میرے پاس, اور اس میں یہ خبر شائع ہوئی ہے. ایڈمنسٹریشنز پرائم گول is rapid economic growth with speedier social development. Lieutenant Governor Manoj Sinha dedicates to people various development projects in Anantnag. جی میرے پاس ایک اور انگریزی اخبار ہے ناظرین. رینز ڈرینچ پلین سنو فال ان دی ہائر ریجنز. جی اردو روزنامہ اپنے صفحے اول پہ رقم تراز ہے. درختوں پر موجود سیب اور کھیتوں میں جمع دھان کی فصل کو خطرات. فروٹ گروور اور کسان پریشان, موسم بہتر ہونے کا انتظار. جی ناظرین, میرے پاس ایک اردو اخبار ہے. سرخی سنیے. جب گلمرگ کی سیر کر رہے بے شمار سیاحوں کی مرادیں پوری ہو گئی, غیر متوقع برف گرنے کے منظر کو دیکھنے ہوٹلوں سے باہر آ گئے. جی کھیلوں کے حوالے سے یہ خبر شائع ہوئی ہے. کرکٹ کو اولمپک گیمز میں شمولیت. OIC کے ایگزیکٹو اجلاس میں باقاعدہ اعلان. جی ناظرین, میرے پاس ایک آخری اردو اخبار ہے, اس سے سرخی سنیے. سری نگر جموں شہر رامبن میں 222 میٹر لمبا پل مکمل. اس پروجیکٹ سے جموں اور سری نگر مابین رابطہ مزید آسان ہو گیا. جی آخری انگریزی روزنامہ میرے پاس اور وی دا پیپل عنوان کے تحت باٹم سپریڈ میں یہ خبر شائع ہوئی ہے. سینٹرل اکوپمنٹ آئیڈینٹی رجسٹر بینگ سٹیزن سینٹرک ایپ to trace lost stolen mobiles and improve collaboration between
स्टेक होल्डर्स। हम बात कर रहे हैं मंजूर अहमद मीर साहब से। मंजूर साहब, आप ये जो 2% क्राइटेरिया है जो सर्वे है स्टैनफोर्ड का, इसमें आप शामिल हुए हैं। पहले तो आपको हमारी तरफ से, पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद। और हमें लग रहा है कि ये आपसे ज़्यादा हमारी ही अचीवमेंट है, क्योंकि हम एक ही माशरे में रहते हैं, एक ही सरजमीन के बसकी हैं, तो हम इस आपकी अचीवमेंट को इक्वली ओन करते हैं, क्योंकि जब आप एक सोसाइटी में रहते हैं तो एक ओनरशिप होती है। आपकी अचीवमेंट हमारी अचीवमेंट है, हमारी अचीवमेंट आपकी अचीवमेंट है। ये जो 2% क्राइटेरिया, इसके बारे में हमें थोड़ा बताइए कि ये जो 2% क्राइटेरिया है, साइंटिस्ट्स का जो इंडेक्सिंग है, बहुत सारे टूल्स हैं जिनसे साइंटिस्ट की इंडेक्सिंग की, आपका रिसर्च जो आपने रिसर्च किया है, इसको दुनिया के बाकी कितने साइंटिस्ट्स ने अपनी रिसर्च के लिए साइट किया, तो उनको बोलते हैं हम साइटेशंस। तो उस साइटेशंस में H इंडेक्स आता है, I10 इंडेक्स आता है, C साइटेशंस आता है, HM इंडेक्स आता है। तो लेकिन वो चीज़ें एक्सक्लूड करके कि जो आपने रिसर्च अपनी की, फिर उसमें अपनी ही रिसर्च को फिर से साइट किया, वो सेल्फ साइटेशन उसमें एक्सक्लूड की जाती है। अच्छा, सेल्फ साइटेशन जो बाकी रिसर्च ने आपको किया, तो उसमें हाँ डिफरेंट इंडेक्सेस लगा के इसमें पूरे जो साइंटिफिक कम्युनिटी अक्रॉस द ग्लोब है उसको 22 फील्ड्स में बांटा जाता है, डिवाइड किया जाता है। तो उसमें फिर सब फील्ड्स बनाए जाते हैं, 174 सब फील्ड्स। जो 2023 की रैंकिंग्स आई उसमें 174 सब फील्ड्स है। और फिर 100,000 साइंटिस्ट जो है अक्रॉस द ग्लोब, उसमें उनको टॉप 2% में माना जाता है। जो उन टॉप 100,000 साइंटिस्ट में आए, तो दैट लिस्ट इज बीइंग पब्लिश्ड बाय द स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, बट इट इज एक्चुअली लार्जेस्ट जो फेमस रेप्यूटेड पब्लिशर है एल्सेवियर, तो उनका एक टूल है स्कोप्स इंडेक्सिंग टूल, तो उसमें वो ऑथेंटिसिटी इसमें रहती है कि स्कोप्स का है और एल्सेवियर पब्लिश करती है और स्टैनफोर्ड का तो अपना नाम है, तो उससे ऑथेंटिसिटी मिल जाती है इसको। हालांकि हर किसी साइटेशन टूल या इंडेक्सिंग टूल में कुछ न कुछ खामियां रह ही जाती हैं, लेकिन जब इसका ये कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है, फिर स्कोप्स है, फिर लार्जेस्ट और रेप्यूटेड पब्लिशर एल्सेवियर इसको पब्लिश करता है, तो ऑथेंटिसिटी है और बढ़ जाती है। आपको किस कैटेगरी में मिला? तो मुझे ये बायोमेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज के कैटेगरी, एंड आई एम द ओनली साइंटिस्ट फ्रॉम द कश्मीर यूनिवर्सिटी हु हैज कम इन द बायोमेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज, क्योंकि मेरा रिसर्च डायरेक्टली ब्रेस्ट कैंसर और ह्यूमन सब्जेक्ट्स पे ही है, तो इट इज कमिंग अंडर द बायोमेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज। चूँकि डॉक्टर साहब आपने अभी कहा कि आपकी जो रिसर्च है स्पेसिफिकली ब्रेस्ट कैंसर और हेल्थ के रिलेटेड है, आपकी रिसर्च जो है ब्रेस्ट कैंसर को रिलेटेड वो क्या थी? हमारी रिसर्च जो है, हम ब्रेस्ट कैंसर, अगर हम बात करें इस कैंसर की, तो ये जो हमारा टिश्यू है ब्रेस्ट कैंसर का, ब्रेस्ट का, ये इसकी बनावट क्या है? बनावट है कि एक फैटी टिश्यू होता है, उसके बाद इसमें लोब्यूल्स हैं जिनमें मिल्क बनता है, फिर डक्ट्स होते हैं जिनके थ्रू ये मिल्क बाहर आता है, फिर निपल है, फिर लिम्फ वेसल्स हैं, लिम्फ नोड्स हैं, जो कि अल्लाह ताला ने इसको कुदरती इम्यून सिस्टम प्रोटेक्शन दी है लिम्फ वेसल्स और लिम्फ नोड्स से। तो ये कैंसर किसी भी जगह पे हो सकता है, लोब्यूल्स में, डक्ट्स में, लिम्फ वेसल में, लिम्फ नोड्स में भी। तो इसको हम कैटेगराइज करते हैं फिर स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3 और स्टेज 4। अगर वो डक्ट्स में ही कैंसर रह जाए तो हम इसको डक्टल कार्सिनोमा कहते हैं। तो फिर अगर लोब्यूल्स में हो, इनसिटो डक्टल या वेस्कुलर कार्सिनोमा बोलते हैं। या फिर अगर 2 सेंटीमीटर से छोटा कैंसर है तो हम इसको स्टेज 1 बोलते हैं। अगर 5 सेंटीमीटर तक वो है और डक्ट्स में भी है और लोब्यूल्स में भी है तो इसको हम स्टेज 2 बोलते हैं। अगर ये पूरी ब्रेस्ट को, जिसमें लिम्फ वेसल्स, लिम्फ नोड्स और थोड़ी सी बड़ी सी गांठ आई है, तो इसको स्टेज 3 बोलते हैं। उसमें बाकी पैरामीटर्स भी है, मैं मोटे अल्फाज में आपको बोल रहा हूँ। तो अगर ये फिर पूरे बॉडी में दूसरे ऑर्गन्स तक फैल जाए तो इसको हम स्टेज 4 कहते हैं। अब ये तो इसके बाद आती है ट्रीटमेंट की बारी। पहले डायग्नोसिस है। डायग्नोसिस हम कर सकते हैं कि हम अपने बेडरूम को ही सेल्फ एग्जामिनेशन लैब बना सकते हैं, स्क्रीनिंग के लिए, कि अगर किसी भी हमारी माँ, बहन या किसी को भी, दादी को, जो भी ओल्ड एज में है, तो किसी भी खातून को अगर लगे कि उसमें गांठ सी आई है इस ऑर्गन में, या उसमें कोई हार्डनेस लग रही है, या उसको कोई पस
نکل رہا ہے اس سے, یا کوئی بلڈ اوز آؤٹ ہو رہا ہے, یا شیپ میں چینج آیا ہے, یا کنٹور میں چینج آیا ہے, یا اورینجنس ہوئی, یا ریڈنس ہوئی ہے, یا پمپلز پڑے ہوئے ہیں, یا ڈمپلز کچھ سوراخ سے لگ رہے ہیں, تو اس کو فوراً ڈاکٹر کے پاس رجوع کرنا چاہیے. کیونکہ کچھ عورتیں ہیں جو اس میں ہائی رسک گروپ میں آتی ہیں. ایک ہماری جینیٹک میوٹیشنز ہے کہ جو BRCA1 BRCA1 BRCA2 اگر پازیٹیو میوٹیشن ہو جائیں تو وہ لوگ زیادہ رسک پہ ہوتے ہیں. یا کسی عورت میں پیوبرٹی پہلے ہی سٹیج میں آ جائیں, وہ بھی ہائی رسک پہ ہے. کسی عورت میں لیٹ مینوپاز ہو جائے, وہ بھی. کوئی ابیوس ہے, کسی کی ڈینس بریسٹس ہیں, تو وہ زیادہ رسک فیکٹرز ہیں اس کے لیے. کوئی الکوہول یوزر ہے, کوئی اسموکنگ کر رہا ہے, تو یا کسی فیملی میں ہسٹری ہے, کوئی دادا دادی نانا نانی ان میں سے کسی کو ہوا ہے, تو وہ بھی ہائی رسک گروپ میں آتے ہیں. ٹھیک, تو یہ کچھ رسک فیکٹرز ہیں جن کو ہمیں دھیان میں رکھنا چاہیے. اگر میں ان رسک فیکٹر گروپ میں آتی ہوں تو مجھے یہ زیادہ دینا پڑے گا. اب اگر کسی کو لگ رہا ہے کہ یہ گانٹ آئی ہے, یا یہ جو سمپٹمز میں نے بتائے یہ نمودار ہوئے ہیں, تو آپ کو فوراً ایک اپنے ہیلتھ ایکسپرٹ کو, ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے. تو پہلے خود سے ہی سیلف ایگزامینیشن اپنے ہی بیڈ روم میں ہی آپ اسکرین کر سکتے ہو, وہ ایک چھوٹی لیبارٹری آپ کے لیے ہے. پھر آپ جا سکتے ہو ڈاکٹر کے ساتھ کنسلٹیشن کرنے, تو آپ کو سمپلی ایک ایگزامینیشن کریں گے. اگر نہیں تو پھر ایک میموگراف کے لیے بولیں گے, یا الٹرا ساؤنڈ کے لیے بولیں گے, یا ڈائگنوسٹک الٹرا ساؤنڈ کے لیے. اگر نہیں تو پھر FNAC ہے, پھر کور بایوپسی ہے, یا آپ کو پھر MRI بول سکتے ہیں 3 ٹیسلا, یا پھر ایڈوانس سٹیجز میں اگر ہے تو CT اسکین بھی کرا سکتے ہیں. اور ارلی ڈائگنوسس اگر ہو جائے یا ارلی ڈیٹیکٹ ہم کر لیں تو امکانات بڑھ جاتے ہیں, آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ جو الارمنگ ریٹ پہ اس وقت یہ بریسٹ کینسر جو ہے اس کی اکرنس بڑھ رہی ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں آئے دن رشتہ داری میں, ہمسائیگی میں, یا پھر کلیگس میں آپ دیکھتے ہیں کہ فلاں کو یہ کینسر ڈیٹیکٹ ہو گیا, یہ کینسر ڈیٹیکٹ ہو گیا. تو اس بریسٹ کینسر بھی ایک بہت ہی الارمنگ ریٹ پہ بڑھ رہا ہے. مجھے لگتا ہے اس میں اسکریننگ, سیلف اسکریننگ بہت امپورٹنٹ. اس حوالے سے کتنی اویئرنیس ہے ہماری خواتین؟ یہی کہ اویئرنیس از دا کی. ارلی ڈیٹیکشن اینڈ اویئرنیس از دا کی. کیونکہ اویئرنیس کا جہاں تک ہم دیکھیں کہ وی ایز اے سوسائٹی, اگر آپ ہم کشمیر میں بھی دیکھیں گے تو وی آر ڈیزیز کانشیس پیپل. ہم ہیلتھ کانشیس نہیں ہیں کہ ہم نارملی جائیں اپنے آپ کو اسکرین کرائیں. جب تک ہمیں کوئی بھی یہ بیماری جب تک ہمیں برداشت سے باہر ہو جائے تبھی ہم ایک ہیلتھ ایکسپرٹ کو رجوع کرتے ہیں. تو ہیلتھ ایکسپرٹ, جب ہم ہیلتھ کانشیس نہیں ہیں تو یہ چیز ہے کہ ہر کوئی مہیلا یا ہر کوئی خواتین اس کو برداشت کرنے کی کوشش کرنے, کیونکہ فائنینشیل سٹیٹس بھی باقی چیزیں بھی دھیان میں رکھتے ہوئے, تو یہ اویئرنیس لوگوں میں نہیں ہے. تو اس کے لیے ہم نے پورے پچھلے سال ایک کمپین چلائی. ہم آلموسٹ 25 ڈگری کالجز میں گئے اکراس دا لینتھ اینڈ بریڈتھ آف کشمیر ویلی. تو ہم نے کالجز کو سلیکٹ اس لیے کیا کہ ایک بہت بڑی تعداد ہماری بچیوں کی, ہماری بہنوں کی وہاں پہ ہوتی ہیں, کچھ ٹیچرز بھی. تو ان کو ہم نے بولا کہ یو بی آور برانڈ ایمبیسڈرز, یو ٹیک دا میسج ٹو دا سوسائٹی دیٹ دیر از اے کینسر وچ ان 1980s ان کشمیر واز. کیونکہ ہم نے ایک پیپر پچھلے سال پبلش کیا, اس میں ہم نے دیکھا کہ 80s میں جو بریسٹ کینسر تھا یہ 3rd اسٹیج پہ تھا امنگ دا کینسرز. پھر یہ 2000 آتے آتے 2nd اسٹیج پہ آ گیا. پہلے اوسوفیگس تھا, اوسوفیجیل کینسر, پھر لنگ کینسر, پھر بریسٹ کینسر. لیکن جب ہم نے پچھلے سال دیکھا کہ یہ ٹاپ کینسر ہے اکراس دا گلوب کی, اگر 24% اس کی انسیڈنس ہے اور 15% اس کی موٹیلٹی ہے. تو یہ اب اگر انڈیا کی بات اگر کریں یا اپنے کشمیر کی بات کریں تو ہر 2 خواتین جن کو یہ بریسٹ کینسر لاحق ہوتا ہے تو ایک کی موت ہو ہی جاتی ہے. ایک بہت زیادہ 50% آپ سمجھ سکتے ہو. تو جو ہم نے کمپین چلائی, پھر ہم نے ایک ڈاٹا بیس بھی بنائی. ہمارے اپنے جو بھی کشمیر میں لوگ ہیں, تو ہم نے breastcancer.uok.edu.in ہماری جو وائس چانسلر صاحبہ ہے یا ہمارے رجسٹرار ڈاکٹر نثار احمد میر صاحب ہیں, تو انہوں نے ہمیں گو اہیڈ دیا کہ آپ اس کے لیے. تو میں ڈاکٹر نثار صاحب کا بہت بہت مشکور ہوں. breastcancer.uok.edu.in. تو ہم نے پچھلے سال پھر وہ ایک بریسٹ کینسر
एक्सक्लूसिव साइट बनाई, उसमें हमने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, बहुत सारे अवेयरनेस वीडियोस हैं, ट्रीटमेंट के लिए आप स्क्रीनिंग कैसे कर सकते हो, फिर आप की जो सर्वाइवर्स हैं अक्रॉस द ग्लोब उनके भी वीडियोस हैं, फिर हमने अवेयरनेस में क्या क्या करना है, डिटेक्शन कैसे है, तो वीडियोस भी हैं, बुक्स भी हैं, लिंक्स भी हैं, तो आप उसमें फ्रीली जा सकते हो और स्क्रीन गूगल करके देख सकते हो कि मालूमात हासिल कर सकते हो। इम्पॉर्टेंट टू बी एजुकेटेड, और अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है, जैसा कि आपने कहा। अब आपने ये डेटाबेस बनाई जहाँ पे डेटाबेस भी है और एजुकेशनल कंटेंट भी है जिससे लोग इस्तेफादा कर सकते हैं। बिल्कुल। हम भी अपने नाजरीन के फ़ायदे के लिए इसी तरह का कंटेंट अपने प्रोग्राम में रखते हैं। खैर आपने भी जितनी बातें कही वो एजुकेशनल थी, लेकिन एक ख़ास सेगमेंट होता है गुड मॉर्निंग एजुकेशन के नाम से, जिसमें डॉक्टर तारिक मरगूब साहब जो हैं कुछ मौज़ूआत का इंतखाब करते हैं, उनके हवाले से बहुत इख्तिसार से हमें बहुत अहम मालूमात से नवाजते हैं। आज देखते हैं किस मौजू पे इजहार ख्याल करेंगे, उसके बाद अपने मेहमान से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। बात करेंगे कौन नहीं चाहता कि मेरे बच्चे में ये एहसास डेवलप हो, क्योंकि ज़िंदगी एहसास है, और एहसास ये चीज़ है कि मेरे आसपास क्या हो रहा है, ऊपर वाला मुझे हमेशा देने वाला बनाए, मैं किसी की मदद करूं, क्योंकि सबसे बड़ी इबादत, जैसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि अगर कोई तकलीफ में है उसको मदद करना, कोई कहीं प्रॉब्लम है, सड़क पर अगर पत्थर है उसको आपने हटाया, वो भी बड़ी इबादत है। तो ये चीज़ें बच्चों को सिखाई जाती है, कंपैशन एंड काइंडनेस बच्चों में इनकलकेट कैसे हो जाए, ये कैसे कराया जा सकता है, आप ये देखेंगे एंड यू विल लव टू सी इट। आप देखिएगा बच्चों में एक गुल्लक एक्सपीरियंस कराया जाता है, बच्चों के पेरेंट्स को बताया जाता है 3 महीने के लिए इनको गुल्लक में थोड़े थोड़े पैसे दे डालिए, इनको बोलिए कि ये एक गुल्लक डे मनाया जाएगा स्कूल में, जिस दिन बच्चे भी उसमें डालते हैं पैसे 10-10 रुपए 5 रुपए जो भी करके, फिर उनको एक जगह जमा किया जाता है, पेरेंट्स आते हैं उनको कहते हैं तो फोड़ दो इस गुल्लक को। जब वो गुल्लक को तोड़ते हैं तो जैसी उनमें एक्साइटमेंट होती है, पैसे नीचे गिर रहे होते हैं, वो तोड़ रहे होते हैं। अब इसके बाद क्या होगा आप देखेंगे, हर बच्चा जोर से अपने अपने उसको मटकी को या उसको गुल्लक को तोड़ता है। अब ये पैसे कलेक्ट किए जाते हैं, पैसे में इक्वली उसके बाद फ्रूट्स लिए जाते हैं, और फ्रूट्स के बाद कुछ पैसे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं स्टूडेंट्स में। आप देखिएगा एक हॉस्पिटल में ये बच्चे गए, पेशेंट के पास ये जाते हैं, ये कहते हैं आपके लिए हम दुआ मांगने के लिए आए हैं, रब आपको जल्दी जल्दी ठीक करे और आप अपने घर वालों में पहुंच जाए। अब देखिए पेरेंट्स इमोशनल हो जाते हैं, पेरेंट के साथ जो अटेंडेंट है वो दुआओं में शामिल हो जाते हैं, वो उनको दुआएं दे देते हैं इन बच्चों को। अब बच्चों में क्या हो जाता है, एहसास जग जाता है कि एक अच्छा काम किया। अब देखिए वो कोई भी हो, जो पेरेंट्स जब फ्रूट्स दे देते हैं उनको, ये बच्चे दे देते हैं, तो पेशेंट्स इमोशनल होके अब देखिए अपना जज्बात वो एक्सप्रेस करते हैं कि ऐसे बच्चे, अब बच्चों में उससे क्या हो जाता है और ज्यादा, क्या हम और ज्यादा करेंगे। अभी कोई बुजुर्ग हो, कोई भी हो, किसी के पास भी जाते हैं या उनके लिए दुआएं करते हैं, उनको फ्रूट्स दे देते हैं। अब आप देखिएगा रिएक्शन, देखिए पेरेंट्स, ये कोई बुजुर्ग ये बेचारा, या ये देखिए बाहर से आए हुए कोई बेचारे ये यहाँ पे बीमार हो गए हॉस्पिटल में, इनके पास जब गए इनको फ्रूट्स दिए गए, फिर इनके लिए जो दुआएं की गई, ये इतने एक्साइटेड हुए ये बच्चों के लिए, वो कुछ आप मेरे साथ, आपकी दुआएं मुझे लगेंगी। अब जब ये दुआएं करते हैं, अब ये बच्चों की दुआएं हैं और कबूल तो होनी है, ऊपर वाला चुनता है, और बच्चों में ये इनकल के किया जा कि हम किसी को कुछ दे सकते हैं। अब ये देखिए फिर ये कहते हैं कि हमने तो दुआ की, हमारे लिए भी, हमारी कामयाबी के लिए भी दुआ कीजिएगा। वो दिल से वो भी इनके लिए दुआएं, ये दुआएं देते हैं। नर्सेज वो कहते हैं इतने छोटे छोटे बच्चे इतना अच्छा बड़ा काम करते हैं, उनके लिए वो खुद मैनेजमेंट ने खुद कहीं से उनके लिए खाने पीने के लिए रसगुल्ले बाकी चीजें, ये फिर बच्चों ने अपनी तरफ से पैसे जो गुल्लक से निकाले थे अपने एडमिन को दे रहे हैं, उनके हॉस्पिटल को कह रहे हैं कि हमारी तरफ से कोई पेशेंट आएगा जिसके पास दवाई के पैसे नहीं होंगे, उनको हमारी तरफ हर बच्चा ये। तो ये चीजें जब देते हैं तो चलिए मैनेजमेंट ने बहुत अच्छा वो दिखाया कि उन्होंने अपनी तरफ से फिर बच्चों के लिए ये दिया, इससे एनकरेज हो गए बच्चे। और बिलीव मी उसके बाद ये बच्चे जब अब घर जाते हैं तो अब ये पहले तो रिलेक्टेंटली कहा था 10 रुपए आपने दिया, मैं 1 रुपया इसमें क्यों डालूं, 2 रुपए क्यों डालूं, लेकिन उसके बाद अब ये कहते हैं हमें दे दो, क्योंकि अगली बार उसको ऑर्फेनेज ले जाइए ना कहीं पे, बच्चों के पास वो कहीं पे ले जाइए जहां पे
अब ये बच्चे करने शुरू कर देंगे, जब ये बार बार करेंगे, हर 3 महीने बाद 4 महीने बाद वो गुल्लक तोड़ी, अब ये देखिए इनमें ये डेवलप हो जाएगा। ये पूरी दुनिया इंसानियत के लिए बहुत ज़रूरी है, पीसफुल हारमोनियस सोसाइटी बनाने के लिए और एहसास जगाने के लिए बच्चों को। तभी मैं कहता हूँ ISPD प्रोग्राम में यही कराया जाता है। ये प्रैक्टिकली, ये बोलने से कुछ नहीं होगा, कराने से होगा। और बच्चे में आप देखेंगे ये बार बार जब वो करेंगे तो ये इन सारी चीज़ें, कंपैशन, काइंडनेस डेवलप हो जाएगी उनको। आज आप मुझे दे दीजिए इजाज़त और आप देख रहिए गुड मॉर्निंग JNK। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना फेवरेट शो गुड मॉर्निंग JNK और बहुत बहुत शुक्रिया तारिक मलबूब साहब का इस खूबसूरत गुड मॉर्निंग जो एजुकेशन सेगमेंट है हमारे तक पहुंचाने के लिए। यकीनन उन्होंने बिल्कुल सही फरमाया कि बच्चे जिस माहौल में होते हैं उनसे सिर्फ बातें नहीं की जाती है बल्कि उन्हें दिखाया जाता है। उन्हें दिखाया जाता है कि जो भी उन्हें करना है वो प्रैक्टिकली कैसे ज़िंदगी में अप्लाई करना है। तो यही चीज़ हम भी ले लेते, यही चीज़ हमारे बच्चों को भी हम आगे सिखाते हैं। और आज के इस प्रोग्राम में आज जानते हैं हमारे साथ ख़ास मेहमान जो बैठे, हमारी खुशकिस्मती है वो जो है स्टैनफोर्ड के टॉप 2 लिस्ट में से एक है जो कश्मीर यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं आउट ऑफ 11 पीपल। हमारे साथ डॉक्टर मंजूर अहमद मीर साहब है जो कि एक रिसर्चर है, ब्रेस्ट कैंसर स्पेशलिस्ट है। आज हम डॉक्टर साहब से बात कर रहे थे अभी कैंसर के हवाले से, आपने बताया कि किस तरीके से डिफरेंट स्टेजेस है इसकी। डॉक्टर साहब, तो इन डिफरेंट स्टेजेस में क्या ट्रीटमेंट और मेडिकेशंस रहती है जो हमारे पास अवेलेबल है, जो मेडिकेशंस हम जो है अपने पेशेंट्स को दे देते हैं? इसमें जहाँ तक ट्रीटमेंट की बात करें, ट्रीटमेंट में ये कि अगर आपको जेनेटिक लेवल पे पता चल जाए कि आपको म्यूटेशंस हैं तो जेनेटिक टेस्टिंग के बाद तो आप वही चीज़ें कर सकते। जैसे हमारे पास एक फेमस एक्ट्रेस है एंजेलिना जूली, तो उनको पता चल गया था कि उनकी फैमिली में उनकी नानी दादी वो सब अर्ली 50s में ही उनका इंतकाल हुआ था। तो उनको जब पता चला एट द एज ऑफ 35-36 कि मुझे BRCA1 और BRCA2 जीन में म्यूटेशंस हैं, तो उन्होंने क्या मेस्टेक्टोमी कराई, डबल मेस्टेक्टोमी, और फिर ओवरेक्टोमी भी कराई, यानी दोनों ओवरीज को भी निकाला और दोनों ब्रेस्ट्स को भी निकाल दिया, ताकि ये, क्योंकि वो चाहती थी कि मेरे जो पोते होंगे, पोतियां होंगी या जो भी मेरे बच्चे, वो कम से कम मुझे देखें, मुझे उनके साथ टाइम बिताने का समय मिला। एंड इट वाज अ वेरी बोल्ड डिसीजन इन 2013। इट वाज कवर्ड इन वॉशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स एंड टाइम मैगजीन एज वेल कि डबल मेस्टेक्टोमी करना उस 37 की एज में बहुत बड़ा था, इसलिए कि ये फैले ना या मैं इस कैंसर का शिकार ना हो जाऊं। तो अगर अब बेनाइन ट्यूमर है तो आप इसको कर सकते हैं कि सर्जरी के थ्रू निकाल सकते हैं, लेकिन ये फिर प्रॉब्लम रहती है कि रिकरेंस का चांस होता है। फिर अब उसके बाद आपके पास कीमोथेरापी की वो सहूलियत है, आपको ड्रग्स ले सकते हो, फिर इम्यूनोथेरापी है, एंटीबॉडीज के साथ उन ड्रग्स का कॉम्बिनेशन वो कर सकते हो। लेकिन उसके बाद अगर जब एडवांस स्टेज में भी है या कुछ स्पेसिफिक कैंसर्स के लिए, बी सेल लिम्फोमास के लिए, ल्यूकीमियाज के लिए CAR T सेल थेरापी है। काइमेरिक टी सेल्स, हम काइमेरिक एंटीजन जो हम इंजीनियर करते हैं उन सेल्स को, अपनी ही बॉडी की टी सेल्स को इंजीनियर करते हैं ऐसे कि वो जाके इन कैंसर सेल्स को मारें। लेकिन उसका ये प्रॉब्लम था कि आज की डेट में वो 3 से 4 करोड़ रुपए की एक पेशेंट की कॉस्ट होती थी। अब उसने एक मुंबई बेस्ड ACT कार ACT एजेंसी, एक स्टार्टअप है IIT बम्बई का, उन्होंने यही CAR T-cell 19, CAR 19 उसका नाम रखा गया है कि अभी उसको GCSE का वो मिला है, जो भी ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया है उनका नॉड मिला है कि first cell based therapy in India, which will cost at least 10 times lesser than that. It will be around 30 lakhs to 40 lakhs per patient. लेकिन इंडिया में पहली बार ये सर्वाइवल के इम्कानात बढ़ जाएंगे। लेकिन जब वहां तक हम कीमोथेरापी की बात करें, कुछ ऐसे इसमें अगर हम क्लासिफिकेशंस की बात करें ब्रेस्ट कैंसर में, तो लीस्ट प्रोग्नोसिस वर्सेस वर्स्ट प्रोग्नोसिस। लीस्ट प्रोग्नोसिस में जैसे इसकी सब टाइप्स हैं, मॉलिक्यूलर टाइप्स हैं, ल्यूमिनल A, ल्यूमिनल B, HER2, नॉर्मल लाइक या TNBC। TNBC एक ब्रेस्ट कैंसर जिसमें हम काम करते हैं, ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर, कि उस कैंसर सेल्स पे 3 रिसेप्टर्स होते ही नहीं है।
अच्छा, आप हार्मोनल थेरापी देंगे वो काम नहीं करेगी, क्योंकि अर्ली जब तक इस कैंसर की डिटेक्शन नहीं हुआ करती थी तब कैंसर हुआ करता था, हम हार्मोनल थेरापी देते थे, लेकिन ये पता नहीं था कि हार्मोनल वो रिसेप्टर्स ही कैंसर सेल्स ने डाउन रेगुलेट कर दिया अपने ऊपर। तो ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर है कि जिसमें ये एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन और ये रिसेप्टर्स अवेलेबल ही नहीं है। तो फिर एक कंसेप्ट चला है कॉम्बिनेशन थेरापी का, जिसके सिलसिले में हमने ये एक बुक भी तसनीफ की थी पिछले साल, कॉम्बिनेशन थेरापी इन ट्रिपल नेगेटिव ब्रेस्ट कैंसर, कॉम्बिनेशन थेरेपी, जिसके बारे में हाँ, तो ये एल्सवेयर यूएसए पब्लिशर्स ने पब्लिश किया है इसको। तो कॉम्बिनेशन थेरापी में हम क्या करते हैं, 2 ड्रग्स को उनकी डोजेज कम करके देखते हैं कि ये सिनर्जिस्टिकली एक या एक से ज्यादा मैकेनिज्म से काम करते हैं कि नहीं। फिर एक कंसेप्ट आया है ड्रग रिपर्पजिंग का या ड्रग रिपोजिशनिंग का, क्योंकि नए ड्रग्स को मार्केट तक ले जाना फ्रॉम बेंच टू बिसाइड यानी मार्केट तक, इट टेक्स ऑन एन एवरेज 20 years। मंजूर साहब एक और किताब है इस वक्त, रोल ऑफ ट्यूमर माइक्रो एनवायरनमेंट इन ब्रेस्ट कैंसर एंड टारगेटेड थेरापीज, ये भी जो में ये भी हमने ही वो पब्लिकेशन की थी। तो ये कुछ चंद बुक्स हैं, हमने ऑलमोस्ट 20 बुक्स इन 5-7 सालों में लिखी हुई है। तो एक और था डेवलपिंग कोस्मोलेटरी मॉलिक्यूल्स फॉर इम्यूनोथेरापी, जैसे मैं अभी कह रहा था कि इम्यूनोथेरापी एक है। तो बाकी जब मैं इलाज की बात कर रहा हूँ, एक नया कंसेप्ट आया है पिछले 2-4 साल से, एक है मेट्रोनोमिक कीमोथेरापी। कीमोथेरापी में हम क्या करते हैं, रेगुलरली वीकली या 15 दिन के बाद या 1 महीने के बाद या 2 महीने के बाद वक्फे के बाद हम देते हैं क्या, ड्रग्स, कीमोथेरापी देते हैं इन पेशेंट्स को। लेकिन मेट्रोनोमिक कीमोथेरापी में हम क्या करते हैं, हम लो डोज कंटिन्यूअस रखते हैं। ये बेसिक्स एंड फंडामेंटल्स ऑफ इम्यूनोलॉजी, यस। तो हम क्या करते हैं, हम इसको कंटिन्यूअस लो डोज ड्रग पेशेंट को देते हैं ताकि उससे कैंसर रिकरेंस और ब्लड स्ट्रीम में आपका ये ड्रग कंटिन्यूअस ही रहे, कंटिन्यूअस रहे, ताकि इससे रिकरेंस कम हो और आपकी जो बॉडी की अपनी सेल्स हैं वो इम्यूनिटी आपकी बूस्ट हो जाए। बुक के बारे में सर बताइए। हाँ, ये हमने एक बुक लिखी थी, ह्यूमन पैथोजेनिक माइक्रोब्स, डिजीज एंड कंसर्न्स, क्योंकि एक इन्फेक्शियस डिजीज के बारे में भी हमारा पीएचडी का जो टाइटल था, तो उसके बाद हमने इस फील्ड में भी, क्योंकि ड्रग रेजिस्टेंस पे जब हम काम करते थे, तो ये जो मेट्रोनोमिक कीमोथेरापी की मैं बात कर रहा हूँ, ये रिकरेंस पे या ड्रग रेजिस्टेंस पे ही, तो इससे ड्रग रेजिस्टेंस कम हो जाती है, इम्यूनिटी हमारी अपनी बूस्ट हो जाती है, या ट्यूमर डोर्मेंसी इंडक्ट हो जाती है। तो उन चीजों से ये मेट्रोनोमिक कीमोथेरापी का आज की डेट में दिस इज प्रमोटेड, मेट्रोनोमिक कीमोथेरापी, इसको फरोग दिया जाता है। हाँ, इसको फरोग दिया जाता है। हाँ, ये इम्यूनोग्लोबुलिन से, जैसे आपको मैंने कहा कि एक तो एंटीबॉडीज को इंजीनियर कर सकते हैं हम, एक तो टी सेल्स को हम इंजीनियर कर सकते हैं। तो कार टी सेल जो अभी मैंने कहा था, पहली बार इंडिया में उसको अप्रूवल मिला है इस बार, और उसकी कॉस्ट भी 10 times लेस हुई है, 30 to 40 lakhs। जी, तो डॉक्टर साहब अख आम सवाल, क्योंकि थोड़ा टेक्निकल गन की शायद हेकन लोग तम समझित कहीं, कीमोथेरेपी हंद हवाले कैंसर डिटेक्ट गसान, गोडनुक चीज ये आसान कि वह सर्जरी ब्रोह गोड कीमोथेरेपी, सर्जरी पत्ते हेकिस कीमोथेरेपी। अत मुतलिक लुकन हुंद अख नोशन मे पता कत हदस तान करेक्ट या इनकरेक्ट, सह करियो तुही क्या दपान वजाहत। लुक वनान कि कीमोथेरेपी इलाज खुद इंसानस बदतरी करान, अगर यह हुत कन कड़ा वरी खंड, इत कन बिचार सेहत रंग पूर इम्यूनिटी खत्म गसान, मस नेरान, एस्थेटिकली बिचार ये ठीक रोजान कहीं, तम लुक कुन हदस तान ये वनान कि कीमोथेरेपी करो एवॉइड। अस वन तो यह कूत कारगर साबित गसान बे कमन स्टेजन यह वुन कि कैंसर कत स्टेजस मज गो डिटेक्ट। गए वोन मे तुह कि अगर स्टेज 1, स्टेज 2, स्टेज 3 तान तो कैंसर डिटेक्ट गसान, कीमोथेरापी या सर्जरी डिपेंडिंग अपॉन कि यह कोता फहलियामुत, ठीक, तो अमिच रिकरेंस क्या, टेस्टिंग पता लगे पता कि यह मेटास्टाइज गोमुत, यह किन यह बेनान रूदमुत, तेल हेको सर्जरी लोकल लेवल पे कर। मगर कि ट्यूमर माइक्रो एनवायरनमेंट वुचान अत डिमार्केशन या लाइन कि सर्जरी खतर कि यूत लंप नबर, कह सेल हे कुन सात अत म्यूटेट गि कैंसरस बनित। तो इसलिए दिवान कीमोथेरापी 2 किस्मन हज, सपोर्टिव तो पैलेटिव दिवान सर्जरी ब्रोह तो सर्जरी पत्ते, अत साइड इफेक्ट सत मे तवे कि
کیموتھراپی منٛز چھِ دُنیاہٕکۍ ڈرگس اَسہِ چھُ وٕنکیٚنس ڈاکسوروبِسن چھُ ایڈاپلین چھُ دُنیاہٕکۍ ڈرگس یِم آمٕتۍ چھُ تہٕ باقی ڈرگ تہِ چھِ آلموسٹ 300+ ڈرگس آر ان دا ڈفرنٹ اسٹیجز آف اپروول کچھ کو اپروول ملا ہوا ہے کچھ ابھی کلینکل اسٹیج میں ہے اسٹیج 1 اسٹیج 2 اسٹیج 3 میں تو جو آپ کو میں نے کہا کہ یہ میٹرونومک کیموتھراپی ہے اس میں جب لو ڈوز دیا جاتا ہے تو جو سائڈ افیکٹس کیموتھراپی کے ہیں کہ آپ نے جیسے بولا باقی آرگنز میں اثر پڑتا ہے بال نکل جاتے ہیں باقی چیزیں ہوتی ہیں اس میں کم ہو جاتا ہے اب دوسری چیز ہم کیا کرتے ہیں ڈرگ ریپوزیشننگ کا یا ڈرگ ریپرپزنگ کا کچھ ڈرگس ایسے ہیں جن کو FDA اپروول یا جن کو ریگولیٹری باڈیز کا اپروول ملا ہوا ہے لیکن کسی اور ڈیزیز کے لیے ٹھیک ان ڈرگس کو ہم ان ڈرگس کے ساتھ ملا کے دیکھتے ہیں کہ یہ ان اسپیسیفک ڈیزیز میں ٹرپل نیگیٹو بریسٹ کینسر میں کتنا افیکٹ ثابت ہوتا ہے ایک کمبینیشن کا افیکٹ کہ 2 ڈفرنٹ ڈرگس 2 ڈفرنٹ پاتھ ویز کو ٹارگٹ کریں گے اور یہ کہ جو ریپوزیشننگ کا جو آلریڈی اپروول ملا ہوا ہے ہمیں اس کے سائڈ افیکٹس بھی پتہ ہے تو ہمیں اپروول کے لیے نہیں جانا ہے جو 10-20 سال کا وقفہ لگا ہوا ہے وہ ہمیں بچت ہوتا ہے اور دنیا بھر کے پیسے خرچ ہوتے ہیں بلینز آف ڈالرز وہ بھی خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور پیشنٹ کو بھی راحت ان ریپوزیشننگ اور ریپرپزنگ اور میٹرونومک کیموتھراپی کو ملا کے اب نئی ٹرم سامنے آئی ہے میٹرونومکس تو میٹرونومکس پہ ہم آج کی ڈیٹ میں کام کر رہے ہیں ہم ایک ریپوزیشننگ کر رہے ہیں ڈرگس کی جیسے ہمارے پاس آج کی ڈیٹ میں 20 ڈرگس ہیں تو کچھ ڈرگس ہمیں بہت مشکلات ہوئی وہ ابھی ایکسپلور نہیں ہوئی تھی ہم نے ووہان چائنا سے ایک ڈرگ ریسنٹلی لایا ٹرائیفیروٹین یا بروجین تو ہم نے جب وہ وہاں سے امپورٹ کرنا تھا اپنی کنٹری میں جب ووہان کا نام سن رہے تھے لوگ تو کسی نے ایڈوانس پیمنٹ مانا جو فیڈیکس کمپنی تھی کووڈ کا اثر ہے لیکن وی آر پروکیورنگ دیٹ. تھینک یو سو مچ آپ آج ہمارے اسٹوڈیوز میں آئے اور اتنی جانکاری ہمیں دی. اب یہ ٹاپک اتنا وسیع ہے ہم جتنی بات کریں اتنی کم ہے لیکن بنیادی طور یہی ہے کہ اویئرنیس ارلی ڈیٹیکشن اٹس the only self examination yes it's the only resolution. Thank you so much for being in the show. آپ کو بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی سے نوازے اور آپ ریسرچ کریں اور ایسی ترقی کی منزلوں کو چھوئے کہ ہم آپ کو اور مدعو کریں پروگرام میں. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اور میں اپنی فیملی کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جو مجھے اس پورے انڈیور میں سپورٹ کرتے ہیں. دے آر سیکریفائسنگ اے لاٹ. تھینک یو سو مچ. ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آج مجھے اور اریبہ کو اجازت دیجیے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے. بالخصوص اس پروگرام کو پیار اور محبت سے نوازتے رہیے جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے.